अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, अडयाला जेल से एक इंतहाई अहम और बड़ी खबर आई है। इमरान खान ने अडयाला जेल के अंदर यह कहा है कि हर सूरत मुझ तक मेरे डॉक्टर्स को रिसाई दी जाए। इमरान खान ने कहा है कि डॉक्टर आसम यूसुफ और डॉक्टर फैसल सुल्तान को अडयाला जेल के अंदर भेजा जाए ताकि वो आकर मेरा चेकअप कर सके। इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर हुकूमत की जानिब से जो डॉक्टर भेजे गए थे उनके ऊपर अदम एतमाद कर दिया है। बुरशा बीबी की फैमिली ने आज उनके साथ अडयाला जेल के अंदर मुलाकात की है और उन्होंने ये पैगाम बाहर आकर बताया है। दूसरी तरफ दुनिया भर से 14 अहम तरीन लोगों ने इमरान खान की सेहत के हवाले से पाकिस्तान की हुकूमत को खत लिखा है। उस खत के अंदर अहम तरीन मुतालबात किए गए हैं, वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। पाकिस्तान के वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसकी तफसीलात आपको बताता हूं। एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस होने के लिए जा रही है जिसको रोकने की भरपूर कोशिश हो रही है, और यह प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है अलीमा खान ने। पहले उनको चक्री इंटरचेंज के ऊपर रोका गया, फिर यह खबर आई कि वो वहां से चली गई हैं। अब वो मनीगाला के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी, वहां पर भी पुलिस आ गई है। अब तक इतलात के मुताबिक खबर यह है कि अलीमा खान प्रेस कॉन्फ्रेंस जरूर करेंगे। पेशावर हाईकोर्ट की जानिब से एक फैसला दिया गया है और उस फैसले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवानों ने इंतहाई अहम रद्दअमल दिया है। इमरान खान के हवाले से एक रिपोर्ट जारी की गई है जेल इंतजामिया की जानिब से कि इमरान खान क्या खाते हैं, वर्जिश कैसे करते हैं, सारा दिन कैसे गुजारते हैं, कौन कौन सी सहूलियात इमरान खान के पास है। ये सारी की सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले एक सर्वे आप लोगों के सामने रखना चाहूंगा। आप लोगों से हमने एक सवाल पूछा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सबसे ज्यादा एतमाद किसके ऊपर करते हैं, अलीमा खान के ऊपर, सोहेल खान अफरीदी के ऊपर, सलमान कमराजा के ऊपर, या फिर महमूद खान अचकजई और अलामा राजा नासर अब्बास के ऊपर। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने बहुत बड़ी तादाद के अंदर इस सर्वे के अंदर शिरकत की। 33,000 लोगों ने अपना वोट डाला। उनमें से 84% लोगों का यह ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सबसे ज्यादा एतमाद अलीमा खान के ऊपर करते हैं। फिर 12% लोगों का यह ख्याल है कि सोहेल खान अफरीदी पर एतमाद करते हैं। फिर 2% लोगों का यह ख्याल है कि महमूद खान अचकजई और अलामा राजा नासर अब्बास के ऊपर एतमाद करते हैं, और 1% लोगों का यह ख्याल है कि सलमान कमराजा के ऊपर एतमाद करते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सबसे ज्यादा एतमाद अलीमा खान के ऊपर करते हैं 84%, और उसके बाद सोहेल खान अफरीदी के ऊपर यानी कि 12%। तो ये एक नंबर है जो बड़ा वाज़ेह है, जो मैंने आपके सामने रख दिया है। वंस अगेन आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया। अब आगे आ जाए जी। दुनिया भर से 14 अहम तरीन लोग, ये दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की क्रिकेट टीमों के कप्तान रहे अपने अपने दौर के अंदर, जिन्होंने इमरान खान के साथ क्रिकेट खेली है, इमरान खान के साथ एज अ कैप्टन ये लोग खेले हैं। उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को एक खत लिखा है। ये 14 लोग हैं, इनकी लिस्ट में आपके सामने रख देता हूं। ये लिस्ट है, ये आप देख सकते हैं। इन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत को एक खत लिखा है। खत के अंदर उन्होंने ये कहा है कि हम अपनी अपनी कौमी क्रिकेट टीमों के साबिक कप्तान हैं और हम इमरान खान के साथ रवा रखे गए सलूक और कैद की मुबैना सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए यह खत तहरीर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साबिक कप्तान और आलमी क्रिकेट की एक अजीम शख्सियत रहे इमरान खान। उन्होंने कहा कि इमरान खान की क्रिकेट में खिदमात को दुनिया भर में सराहा जाता है। बतौर कप्तान उन्होंने पाकिस्तान को 1992 का क्रिकेट वर्ल्ड कप जितवाया, जो महारत, हौसले, क़यादत और स्पोर्ट्समैनशिप की एक तारीखी मिसाल थी। मजीद कहा कि हम में से कई अफराद ने उनके खिलाफ खेला, उनके साथ मैदान में वक्त गुजारा, उनकी ऑलराउंडर कारकर्दगी और करिश्माती क़यादत को सराहा। वो खेल की तारीख के बेहतरीन ऑलराउंडर और कप्तानों में शुमार होते हैं। क्रिकेट के अलावा इमरान खान ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की हैसियत से भी खिदमत सर अंजाम दी और एक मुश्किल दौर में मुल्क की क़यादत की। सियासी इख्तिलाफात से कता नजर वो जमहूरी तौर पर मुंतखब होने वाले रहनुमा रहे हैं। मजीद कहा कि हालिया रिपोर्ट्स खसूसी तौर पर दौरान हिरासत, उनकी बनाई में तशवीशनाक कमी और गुज़िश्ता 2.5 बरस के दौरान कैद के हालात पर हमें सख्त परेशानी है। यह कहा कि बतौर क्रिकेटर हम जानते हैं कि मुनसफाना खेल, इज्जत और वकार की क्या अहमियत है। उन्होंने कहा कि हम समझते हैं कि इमरान खान जैसे कदवर रहनुमा के साथ इंसानी हमदर्दी और वकार के मुताबिक सलूक होना चाहिए। यह भी कहा कि हम हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि उन्हें फौरी तौर पर मुनासिब और मुसलसल तबी सहूलत फराहम की जाए, और वो भी माहिर डॉक्टरों की मौजूदगी में जिनका इमरान खान खुद इंतखाब करें। यह भी कहा कि हरासत के हालात बैनुल अक़वामी मियारात के मुताबिक हों और करीबी अहले खाना से बाकायदा मुलाकात की इजाजत दी जाए। तीसरे नंबर पर कहा कि कानूनी कार्रवाइयों तक शफाफ और मुनसफाना रसाई दी जाए बगैर किसी गैर जरूरी तखीर के। यह भी कहा कि क्रिकेट हमेशा कौमों के दरमियान एक पुल रही है। मैदान में मुकाबला खत्म हो जाता है लेकिन बाहमी एहतराम बाकी रहता है। इमरान खान ने अपने करियर में इसी जज्बे की नुमाइंदगी की है। हम हकाम से अपील करते हैं कि शाइस्तगी और इंसाफ के असूलों को बरकरार रखा जाए। ये दुनिया भर के 14 लोगों ने अपनी अपनी कौमों के क्रिकेट टीमों के कप्तान रहे, उन्होंने अपने दस्तखत के साथ ये लेटर हुकूमत पाकिस्तान को जारी किया है। मुझे सबसे ज्यादा हैरानगी और सबसे ज्यादा अफसोस इस बात का हुआ है, ये मैं लिस्ट आपके सामने रख देता हूं, लिस्ट आप देख लें। इसमें कोई एक भी पाकिस्तानी साबिक कप्तान मौजूद नहीं जिन्होंने इमरान खान के साथ खेला, जिनको इमरान खान ने हीरो बनाया है। चाहे वो वकार यूनस हो, चाहे वो वसीम अकरम हो, चाहे वो इंजमामुल हक हो, चाहे वो मिसबाहुल हक हो, चाहे वो दूसरे लोग हों,
किसी एक का भी नाम यहां पर मौजूद नहीं है, लेकिन दुनिया के जो दूसरे लोग हैं उनको पता है कि भाई इमरान खान के साथ क्या हो रहा है और वो इमरान खान के लिए आवाज उठा रहे। अब जरा आगे आ रहे हैं जी। पेशावर हाईकोर्ट की जानिब से यह कहा गया कि रास्तों को खुलवाया जाए, यह ऑर्डर दिया गया आईजी खैबर पख्तूनख्वा को। तो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नौजवान हैं उन्होंने वाज़ेह तौर पर एक ऐलान किया है। अब्दुल गनी अफरीदी जो सुहेल खान अफरीदी के बड़े करीब है, उन्होंने कहा जी पेशावर हाईकोर्ट रोड्स की बंदिश पर बरहम, लेकिन गुज़िश्ता कई महीनों से इस्लामाबाद हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन के बावजूद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अपने कायद से मुलाकात अडयाला जेल के अंदर नहीं हो पा रही। सारे के सारे एक SHO के सामने बेबस। अब अंदाजा लगाए ना कि सिर्फ 4 रोज के लिए खैबर पख्तूनख्वा की सड़कें बंद हुई हैं और हाईकोर्ट को याद आ गया कि यह तो बड़ा गलत काम हुआ है और वहां पर जाकर कहा जा रहा है जी एम्बुलेंस को गुजरने का रास्ता नहीं दिया जा रहा। हालांकि बाकायदा तौर पर वीडियो सामने आ चुकी है कि जब भी कोई एम्बुलेंस सामने आती है तो तहरीक इंसाफ के कारकुनान खुद उसको रास्ता देते हैं। आज तो एक ऐसी वीडियो भी सामने आई है कि एक फौजी दस्ता गुजर रहा था, आर्मी की गाड़ियां गुजर रही थी और तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने उनको रास्ता दिया कि आप लोग गुजर जाएं। एक ऐसी वीडियो भी सामने आई। आगे आ जाए जी। सुहेल खान अफरीदी को बाकायदा तौर पर ब्लैकमेल भी किया जा रहा है, उनको डराने की कोशिश की जा रही है। हरीपुर के अंदर जो ज़िमनी इंतखाबात हुए थे उस हवाले से जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर केस था, उस केस का फैसला महफूज कर लिया गया है। अब आगे आ जाए जी। एक इंपॉर्टेंट चीज आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। अहमद खान न्याजी, अक्सर आपने देखा होगा कि जब कभी भी इमरान खान कहीं पर जाते थे तो गाड़ी के बोनट के ऊपर अहमद खान न्याजी खड़े होते थे। इमरान खान की सिक्योरिटी टीम के सबसे अहम तरीन प्लेयर हैं अहमद खान न्याजी। उन्होंने वाज़ेह तौर पर एक ऐलान किया है ये पेशावर हाईकोर्ट के फैसले के बाद। उन्होंने कहा जी धरना हर सूरत जारी रहेगा, हम रमजान में सहरियां और अफ्तारियां भी इधर करेंगे, हम तरावियां भी इधर पढ़ेंगे। उन्होंने कहा कि सवाबी मोटरवे पेशावर को हम बंद करके रखेंगे। उन्होंने कहा कि आपने रेड लाइन क्रॉस कर दी है, आप पर हमें किसी किस्म का कोई एतमाद नहीं है, आप हमें हमारा इमरान खान दे तो हम यहां से उठेंगे और खुद उसका इलाज करवाएंगे। यह उन्होंने बात की है। मजीद उन्होंने कहा कि पेशावर हाईकोर्ट ने यह तो कह दिया कि जी रास्ते खुलवाएं। उन्होंने कहा कि क्या उनको यह नजर नहीं आता कि इमरान खान के साथ किस तरह की नाइंसाफी हो रही है, इमरान खान की पिटीशंस को नहीं लगाया जा रहा। और यह बात बिल्कुल ठीक है कि इमरान खान के केसेस को इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर नहीं लगाया जा रहा। इससे कबल जितने भी केसेस इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर लगे थे, चाहे वो तोशा खाना 1 था या अलकादर था या इद्दत केस था, वो तीनों को तीनों रद्दी की टोकरी के अंदर गए थे, क्योंकि अडयाला जेल के बंद कमरे के अंदर इमरान खान का ट्रायल करना और फिर वहां से फैसला देना बहुत आसान है। उन चीजों को मीडिया के सामने, दुनिया के सामने साबित करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, और ये सारे के सारे केस रद्दी की टोकरी के अंदर जाते हैं। यही मसला है कि 190 मिलियन पाउंड का जो केस है वो अभी तक नहीं लगाया गया इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर। आगे आ जाए जी। इमरान खान की फैमिली ने आज जाना था अडयाला जेल के अंदर इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, लेकिन उनको मुलाकात नहीं करने दी गई। उनको चक्र इंटरचेंज के ऊपर रोक लिया गया। बैरिस्टर गोहर और सलमान कमराजा भी गए, उनको मार्बल फैक्ट्री नाका से वापस रवाना कर दिया गया, उनकी भी मुलाकात नहीं हुई। अलीमा खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम इस्लामाबाद चक्र इंटरचेंज से वापस जाना चाहते हैं, लेकिन पुलिस ने हमें रोक दिया है और ये कह रहे हैं कि आप यहां से कहीं नहीं जा सकते। बाद थोड़ी देर बाद अलीमा खान वहां से निकलने में कामयाब हो गई और फिर यह खबर आई कि अब अलीमा खान और उनकी बहनें बनी गाला के बाहर अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगी, और साथ ही यह खबर आ गई कि बनी गाला के बाहर पुलिस भी पहुंच गई है। यानी कि अलीमा खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बाकायदा तौर पर डर और खौफ महसूस किया जा रहा है कि पता नहीं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या कह देंगी। और आज अडयाला जेल के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को भी गिरफ्तार किया गया है और डिजिटल मीडिया के लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। ये हमारे भाई हैं आगा शेख सरवर जो ग्राउंड से रिपोर्टिंग करते हैं, उन्होंने एक अहम तरीन ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि गोहर सियाल, आदल अब्बासी, सबूर खान और आमर नवाज, ये 4 बहादुर सहाफी आज अडयाला रोड से गिरफ्तार कर लिए गए हैं। उन्होंने कहा कि हम भी हर दफा अडयाला का रुख करते हैं, लेकिन इतनी सख्ती का मुजाहरा पहले कभी नहीं देखा। हम खुद भी अडयाला रोड और चक्री से दूर रहे और अलीमा आपा तक पहुंच नहीं सके। उन्होंने कहा कि मुझ समेत कई सहाफी आज अडयाला आए, लेकिन अलीमा आपा तक उनकी रसाई नहीं हो सकी। तो ये हालात वाकयात आज चल रहे थे। अब जरा दूसरी तरफ इमरान खान का जो पैगाम आया है उस तरफ आते हैं जो इंतहाई अहम है। इमरान खान के साथ मुलाकात हुई है बुशरा बीबी की अडयाला जेल के अंदर, और फिर बुशरा बीबी के साथ उनके अहले खाना की मुलाकात हुई है अडयाला जेल में। तकरीबन कोई 40 मिनट तक ये इतलात आ रही। तो बुशरा बीबी ने अपने अहले खाना को यह बताया है कि इमरान खान साहब वाज़ेह तौर पर कह रहे हैं कि उनके डॉक्टर्स को उन तक रसाई दी जाए। डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर आसम यूसुफ को अडयाला जेल में इमरान खान तक रसाई दी जाए। हुकूमत की जानिब से जो डॉक्टर्स गए जिन्होंने इमरान खान का चेकअप किया, इमरान खान के टेस्ट किए, इमरान खान उन पर अदम एतमाद का इजहार कर रहे हैं। इमरान खान कह रहे हैं कि एक तो मैं इनसे सेटिस्फाइड हूं, और दूसरा जो ये मेरे टेस्ट लेकर गए हैं इन्होंने अभी तक उसका जो भी नतीजा, जो भी रिजल्ट आए वो इन्होंने अभी तक मुझ तक नहीं पहुंचाए, और इमरान खान उनके ट्रीटमेंट से बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं है। दूसरी तरफ मोहसिन नकवी साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने सारे का सारा मुद्दा अलीमा खान के ऊपर डाल दिया। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो है वो मुतमईन थी, उनको किसी किस्म का कोई मसला नहीं था। अलीमा खान हर मर्तबा फैसले को वीटो कर देती हैं, यानी कि अलीमा खान की वजह से सारे का सारा मसला हो रहा है। मैंने सबसे ऊपर पहले आपको एक चीज बताई ना, जो सर्वे हमने करवाया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सबसे ज्यादा एतमाद किसके ऊपर करते हैं? 84% लोगों ने कहा कि अलीमा खान के ऊपर, और यही वजह है कि डर और खौफ ही अलीमा खान का, क्योंकि अलीमा खान इमरान खान के ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं।
دوسری طرف جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے ان میں سے علامہ راجہ ناصر عباس اور بیرسٹر گوہر علی خان رات کے اندھیرے میں چھپ چھپاتے خفیہ طور پر نکل کر پارلیمنٹ ہاؤس سے پمز ہاسپٹل پہنچے، وہاں پر جا کر ڈاکٹر سے ملاقات کی اور وہاں پر اطمینان کا اظہار بھی کیا کہ ٹھیک ہے جی ہمیں اطمینان، آپ اندازہ لگائیں۔ محسن نقوی نے واضح طور پر کہا کہ جا کر پوچھ لیں پی ٹی آئی والوں سے۔ تو پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے ان کو یہ سوچنا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا کہ یہ عمران خان کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ صرف ایک چھوٹا سا کام کرنا ہے، عمران خان کی فیملی میں سے کسی کو اندر بھیج دیں اور عمران خان کے ڈاکٹر میں سے کسی کو اندر بھیج دیں جو جا کر عمران خان کو دیکھ لیں کہ عمران خان کی طبیعت ابھی کیسی ہے۔ حکومت یہ نہیں کر رہی، حکومت یہ کر رہی ہے جی اس کو بھیج دیں، وہ زمان خان چلے جائیں جو ڈاکٹر بھی نہیں ہے، کوئی اور چلا جائے، اور باقیوں کو نہ عمران خان کے ذاتی والدین کو جانے دینا ہے اور نہ عمران خان کی بہنوں کو جانے دینا۔ یہ حکومت نے ضد لگائی ہوئی ہے۔ اب تحریک انصاف کی جو قیادت ہے ان کے اوپر یہ بہت بڑا سوال آ گیا کہ بھائی وہ حکومت کی رپورٹ سے کیوں مطمئن ہو رہے ہیں جب عمران خان کی فیملی مطمئن نہیں ہے، ان کے ڈاکٹرز مطمئن نہیں ہیں، ان کے کارکنان مطمئن نہیں ہیں، اور خود عمران خان بھی مطمئن نہیں ہے۔ تو یہ قیادت کس چکر میں یہ مطمئن ہو رہی ہے؟ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم مطمئن علیمہ خان نہیں مان رہے؟ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ سہیل خان افریدی سے آج ایک سوال ہوا، انہوں نے کہا کہ اگر یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کی ملاقات ہو تو پھر حالات کو یہ خراب کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر ان کی یہی نیت ہے تو پھر سو بسم اللہ۔ انہوں نے کہا کہ آج بہنوں کی ملاقات کا دن ہے اور آج چاہیے کہ بہنوں کے ساتھ ملاقات کروائی جائے، لیکن یہ ملاقات نہیں کروائے گی۔ مزید سہیل خان افریدی سے سوال ہوا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے انٹرویو کے اندر کہا ہے کہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے سب سے زیادہ جو کوشش کی ہے وہ محسن نقوی صاحب نے کی۔ ٹھیک ہے جی، تو سہیل خان افریدی نے پھر واضح طور پر یہ جواب دیا کہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے جس نے جو کوشش کی ہے وہ سب کو پتا ہے۔ انہوں نے کہا جی محسن نقوی نے 26 نومبر کیا، محسن نقوی نے پنجاب کے اندر جو ہمارے ساتھ کیا، محسن نقوی نے جو باقی معاملات کیے وہ بھی سب کے سامنے، یعنی کہ علی امین گنڈا پور کی بات کو باقاعدہ طور پر انہوں نے ڈینائی کر دیا۔ اب علی امین گنڈا پور اور سہیل افریدی کے درمیان جو چل رہا ہے وہ بھی ذرا غور سے سن لیں۔ دیکھیں سہیل خان افریدی کو ایک بات سمجھنی ہوگی کہ علی امین گنڈا پور سسٹم کے اندر رہ چکے ہیں اور ان کے سسٹم کے اندر ڈائریکٹ رابطے تھے۔ اب جس طریقے سے علی امین گنڈا پور نے سہیل خان افریدی کو آ کر اوور شیڈو کیا ہے، وہ انہوں نے اپنی بالکل مہارت سے بڑا زبردست کام کیا اپنی طرف سے، لیکن اب سہیل خان افریدی بھی ایکٹیو ہو گئے ہیں، وہ بھی میڈیا پرسن سے مل رہے ہیں، ملاقات کر رہے ہیں، ان کے سوالات کے جوابات دے رہے ہیں۔ علی امین گنڈا پور نے اپنی بڑھاس نکالی، ان کو ابھی بھی یہ غصہ ہے کہ مجھے سیٹ سے کیوں ہٹایا گیا، اگرچہ وہ کہتے نہیں ہیں لیکن غصہ تو ان کو ہے، وہ اشاروں میں باتیں کرتے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ سہیل خان افریدی آنے والے دنوں میں کیا سٹیپ لیتے ہیں، وہ کس طرح کا فیصلہ کرتے ہیں۔ عمران خان کے حوالے سے اڈیالہ جیل کی انتظامیہ نے ایک رپورٹ جمع کروائی ہے، اس کو ذرا غور سے سنیے گا، بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس کے بعد پھر آپ کو بتاؤں گا کہ اصل چیز کیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا جی عمران خان ناشتے کے اندر کھجور، اخروٹ، شہد، کافی، دلیا، لسی، گرم دودھ اور چیا سیڈ کھاتے ہیں۔ دوپہر کے کھانے میں دیسی مرغی، مٹن، سلاد، مکس اچار، چپس، انڈا اور مکس دال دی جاتی ہے۔ شام کو بادام، کشمش، نارمل پاؤڈر، دودھ، کھجور، کیلا، سیب اور سیب کا شیک دیا جاتا ہے۔ یہ بھی کہا کہ عمران خان کو ورزش کے لیے سائیکلنگ مشین اور دیگر جم کا سامان بھی فراہم کیا گیا ہے، اور بانی کی جو لائبریری ہے اس میں کتابیں ہیں اور لان کے اندر بیٹھ کر وہ کتابیں پڑھتے ہیں اور دھوپ سیکتے ہیں۔ یہ رپورٹ کے اندر کہا گیا ہے۔ اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو۔ یہ جو ساری کی ساری چیزیں لکھی گئی ہیں نا، اللہ نہ کرے کہ کوئی بیمار ہو جائے، اگر کسی بیمار بندے کو بھی ایسا ٹریٹمنٹ دیا جائے نا تو بندہ بالکل صحت مند ہو جاتا ہے، اور عمران خان تو پہلے ہی صحت مند تھے، اور اگر عمران خان کے ساتھ یہ ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے تو بتائیں عمران خان کا بلڈ پریشر ہائی کیسے ہوا ہے، ان کی وین میں کلوٹ کیسے آیا ہے، خون کا لوتھڑا کیسے بنا ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ اور اگر یہ ساری کی ساری باتیں ٹھیک ہے تو عمران خان کی صحت خراب نہیں ہونی چاہیے، اور جب عمران خان کی صحت خراب نہیں ہونی چاہیے تو آخر وہ کیا وجہ ہے کہ حکومت عمران خان کے ڈاکٹرز کو اور ان کی فیملی کو اندر نہیں جانے دے رہی؟ اب یہاں پر دو ممکنہ وجوہات ہو سکتی ہیں۔ پہلے نمبر پہ یہ کہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، حالانکہ مجھے لگتا نہیں ہے کوئی ٹھیک ہوں گے، جس طریقے سے حالات و واقعات بن چکے ہیں۔ مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ حکومت جو کہہ رہی ہے کہ عمران خان ٹھیک ہوں گے، اور ڈر ان کو یہ ہے کہ اگر عمران خان کی فیملی اندر گئی تو عمران خان کا بڑا سخت پیغام اندر سے باہر آئے گا، اس وجہ سے یہ حکومت عمران خان کی فیملی کو نہیں جانے دی جا رہی۔ تو حکومت جو ہے وہ عمران خان کے ڈاکٹر سے یہ لکھوا لے کہ بھائی آپ جائیں اور جا کر آپ چیک اپ کریں۔ علیمہ خان سر لکھوا لیں کہ جائیں، جا کر آپ بھی اپنی نگرانی میں دیکھ لیں، باہر آ کر آپ نے کوئی بیان نہیں دینا، یہ ہمیں انڈر ٹیکنگ دے دیں۔ حالانکہ اس کے اوپر کوئی پابندی تو نہیں ہے، لیکن چلے عمران خان کی صحت کے حوالے سے، عمران خان کے کارکنان کے حوالے سے پشاور ہائی کورٹ بڑی پریشان ہے، اس حوالے سے حکومت بڑی پریشان ہے، اس حوالے سے کم از کم سب کی تسلی ہو جائے گی کہ بھائی عمران خان بالکل ٹھیک ٹھاک ہے اگر حکومت سچ بول رہی ہے تو۔ دوسری طرف آگے آ جائیں جی، آصف علی زرداری صاحب نے جو بیانات دیے جیل کے حوالے سے، اس پر اب دو لوگوں کی انتہائی اہم گواہی آئی ہے۔ شاہد خاقان عباسی وہ کہتے ہیں کہ 2019 کے اندر جب عمران خان کی حکومت تھی، انہوں نے کہا کہ میں اور زرداری صاحب ایک ہی جیل کے اندر اکٹھے تھے۔ زرداری صاحب کو بی کلاس کی اعلیٰ سہولیات مل رہی تھی، 5 کمرے الگ سے ان کے پاس تھے، بیڈمنٹن کورٹ تھا، شام کو واک کرنے کا آپشن بھی تھا، اعلیٰ درجے کا کھانا، دعائیں وقت پر، اے سی کی سہولت، الگ باتھ روم بھی ملا ہوا تھا، اور زرداری صاحب بھرپور سہولیات کے ساتھ عیاشی والی جیل انہوں نے کاٹی۔ ایک گواہی یہ ہے، دوسری بھی سن لیں۔ اور یا مقبول جان، یہ تو عمران خان کی حکومت کی میں نے بتائی نا، آپ پچھلی حکومت کی بھی سن لیں، 2007 کی۔
اور یہ مقبول جان کہتے ہیں کہ اکتوبر 2007 میں جب ایران سے پرویز مشرف کے حکم پر مجھے نوکری سے واپس بلایا گیا تو میں جوائنٹ سیکرٹری ہیلتھ کے طور پر تعیناتی میری ہوئی. میرے پاس رہنے کو کوئی جگہ نہیں تھی. پمز ہاسپٹل کی انتظامیہ نے مجھے اس فلور پر رہنے کی آفر کی جس میں آصف زرداری نے جیل کاٹی تھی. انہوں نے کہا کہ اس کی سہولیات کسی 7 سٹار ہوٹل سے کم نہیں تھی اور مصروف کی وہاں جیل یاترا کے دوران ملاقاتوں اور دیگر مشاغل کی داستانیں اس دور کے چپڑاسی نرس اور ڈاکٹرز مزے لے لے کر بیان کرتے تھے. یہ وہاں پر ہوتا تھا. اس طرح کی جو جیل ہے وہ کاٹی تھی آصف علی زرداری صاحب نے. آگے آ جائیں جی. علی امین گنڈا پور نے جو بیان دیا تھا صنم جاوید کے حوالے سے, اس پر آج ان کی بہن فلک جاوید نے بیان دیا ہے. انہوں نے کہا جی علی امین جیسے لوگوں کو پی ٹی آئی کا حصہ نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ پختونوں کی روایات ہیں کہ پختون غیرت مند ہوتے ہیں, اپنی بہنوں بیٹیوں کی عزت کرتے ہیں. انہوں نے کہا شیم آن یو علی امین گنڈا پور, اور اس بیان پر آپ کو معافی مانگنی چاہیے. علی امین گنڈا پور نے کل یہ بیان دے تو دیا تھا, جس طریقے سے دیا تھا بہت ہی گھٹیا طریقہ تھا. اب انہوں نے کہا علی امین گنڈا پور نے کہ صنم جاوید میری بہنوں کی طرح ہے, میری کل کی بات کو غلط مطلب دیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا جی گھومنے ہماری مائیں بہنیں بھی جاتی ہیں, صنم جاوید کو چاہیے تھا کہ ایسے حالات میں مجھے بتا کر باہر جاتی. کل جس طریقے سے جس انٹینشن سے علی امین گنڈا پور نے بات کی تھی وہ بڑی شرمناک حرکت تھی, ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. آگے آ جائیں جی. بنگلہ دیش کے اندر آج ایک تاریخ رقم ہوئی ہے. طارق رحمان خالدہ ضیاء کے صاحبزادے جنہوں نے ایک لمبی جلاوطنی کاٹی, وہ واپس آئے, الیکشن جیتے, اور آج انہوں نے بنگلہ دیش کے وزیر اعظم کا حلف اٹھا لیا ہے. 15 سال وہ جلاوطن رہے اور ان 15 سالوں کے اندر بنگلہ دیش کے اندر حسینہ واجد کا راج تھا. جتنی بھی اپوزیشن تھی ان کو دیوار کے اندر لگا کے رکھا ہوا تھا, اپوزیشن کے لیڈر کو جیل کے اندر بند کر کے رکھا ہوا تھا. جماعت اسلامی کے اوپر بہت سی قدغنیں لگائی گئیں, ان کے لیڈرز کو تختہ دار کے اوپر لٹکایا گیا, بہت سے کام ہوئے. لیکن پھر جب بنگلہ دیش کی نوجوان نسل اٹھی انہوں نے سب کچھ اکھاڑ کر پھینک دیا. پاکستان کے حکمرانوں کو بھی اس سے کچھ سیکھنا چاہیے, کیونکہ ایک نہ ایک دن ایسا آئے گا کہ پاکستان کے نوجوان بھی آپ سے ہر چیز کا جواب مانگیں گے. ابھی تک اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی عوام پائندہ باد.